अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुल्ज़ लाइफ़स्टाइल से। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी थोड़ा-सा एयरपोर्ट का व्लॉग, क्योंकि मेरी सिस्टर पाकिस्तान से आ रही थी और वो तुर्किश एयरलाइन से आ रही थी। तो अभी मैं ट्रैकिंग वगैरह कर रही थी उसका प्लेन, तो इधर उसको कुछ 6 आवर और 7 मिनट थे। लेकिन फिर मैं उसको फ़ॉलो कर रही थी कि जब थोड़ा-सा टाइम रह जाएगा तो तभी एयरपोर्ट जाएँगे, क्योंकि इतनी देर पहले एयरपोर्ट में जाके क्या करेंगे, तंग हो जाएँगे। तो जब 25 से 30 मिनट रह गए तो बस हम लोग घर से निकल गए, क्योंकि हमारे घर से एयरपोर्ट का रास्ता इतना ही है। क्योंकि हम इधर आए थे एयरपोर्ट रोड पे, एयरपोर्ट रोड के ऊपर ही एयरपोर्ट है। कनाडा का बहुत खूबसूरत टोरंटो का पियर्सन एयरपोर्ट है। तो ये भी टर्मिनल 3 है, क्योंकि जब जहाँ हम लोगों ने पार्किंग की वहाँ से टर्मिनल 3 ही करीब था। तो टर्मिनल 3 पे देखिए कितना ज़्यादा रश भी था और कितना खूबसूरत बड़ा सा था। तो यहाँ से फिर हम लोगों ने जाना था टर्मिनल 1 पे, क्योंकि सिस्टर का जो प्लेन था वो टर्मिनल 1 पे आना था। तो टर्मिनल 1 पे जाने के लिए फिर हमने ट्रेन ली, क्योंकि हस्बैंड वगैरह ने गाड़ी दूर खड़ी की थी एयरपोर्ट से। क्योंकि एयरपोर्ट में जो है पार्किंग आप ज़्यादा देर नहीं कर सकते हैं, लेकिन उसकी पेमेंट बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। तो उन्होंने थोड़ी बैक साइड पे, थोड़ा एयरपोर्ट से कुछ टाइम पहले ही गाड़ी वगैरह वहाँ पार्क कर दी एक जगह, लेकिन फिर हमें उतार दिया था। तो इसलिए हमें फिर ट्रेन में जाना पड़ा। ट्रेन जो है ये वहीं सिर्फ एयरपोर्ट के अंदर ही चलती है। ऐसा नहीं है कि ये पूरी ट्रेन चलती है, ये एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक लेके जाती है। तो ये वाली वो ट्रेन है, ये सिर्फ यहीं पे यहाँ पे ही घूमती है। जिसको 1 पे जाना तो 1 पे ले जाते, 3 पे जाना 3। ये भी मैं आपको ट्रेन के अंदर से दिखा रही हूँ। देखिए कितनी अच्छी खुली सी जगह है। बस ये इतनी से ही एक ये डब्बा पूरा एक था, फिर पिछला डब्बा ऐसा था, फिर तीसरा डब्बा ऐसा था। तो इसी तरह बना हुआ था और सही अंदर से खुली थी, ताकि लगेज वगैरह लोगों के पास होंगे तो सब लोगों को आना जाना होगा तो ये ईज़ी हो जाए। तो ख़ैर वहाँ से हम लोग ट्रेन से ये भी निकल चुके हैं, टर्मिनल 1 की तरफ है। ये टर्मिनल 1 ही है, लेकिन हम अभी अराइवल की तरफ जा रहे हैं। मैं और मेरी सिस्टर वगैरह थी। तो बस अभी हम लोग इधर से चले गए थे। वो सामने जो आपको सी नज़र आ रहा है, सी के थोड़ा-सा आगे जाते ही राइट साइड पे अराइवल था। तो बस अभी हम लोग इधर पहुँच चुके हैं। ये नीचे आप इस्तांबुल की फ़्लाइट देख लीजिए जो तुर्की से आ रही थी। आई थिंक 017 थी। तो अभी जो प्लेन का अमला था वो भी आ गया, और प्लेन के अमला भी सारा आ रहा था। तो हमारी नज़रें तो जी बहन पे थी कि वो कब तक आएगी। यहाँ पे हम लोगों का इंतज़ार बहुत लंबा हो गया था, टाइम ही नहीं गुज़र रहा था, बस दिल कर रहा था कब वो फटाफट आ जाए। लेकिन बस हम लोगों के देसी लोग होते हैं ना, हम लोगों के लगेज वगैरह बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उसको फिर इकट्ठा करना, अब गोरे लोग तो एक हैंड बैग पकड़ा है बस फ़ौरन बाहर आ गए, लेकिन हम लोगों के तो फिर सही अच्छा खासा सामान होता है। और माशाल्लाह से सब फैमिली भी हमारी यहाँ पे बड़ी है, सबका थोड़ा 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 करते करते इतना ज़्यादा सामान हो जाता है। फिर जो आ रहा होता है फिर उसको टाइम लग जाता है एक एक लगेज को ढूंढना, क्योंकि ज़रा बेल्ट पे वो लगेज घूम रहे होते हैं, तो उसमें से फिर ढूंढना ढूंढना टाइम लग जाता है उसमें। तो यहाँ खैर अभी हम लोगों का इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो गई थी। बहन का बेटा समीर नज़र आ गया। समीर जो है वो अमन का भाई है। आपने मेरे व्लॉग में, गाड़ियों वाले व्लॉग में भी देखा था। अमन वो मेरी बहन का बेटा है। वो यहाँ तकरीबन 4 साल से यहीं पे था, क्योंकि वो पढ़ रहा था। और छोटा वाला जो है वो तकरीबन 18 ईयर का था। तो वो भी आया माँ के साथ ना फर्स्ट टाइम। लेकिन वो भी बोर्न यहाँ पे हुआ हुआ है, बच्चे सब इधर ही बोर्न हुए हुए हैं। तो बस अभी सिस्टर है, उससे सब लोग मिल रहे हैं, और साथ ही उसका अपना बेटा भी है। तो अभी जो दूसरी बेटा है वो बाहर मेरे हस्बैंड के साथ पार्किंग में वेट कर रहे थे। फिर हम लोगों ने उनको कॉल कर दी कि भाई हम लोग आ रहे हैं, तो आप गाड़ियाँ फ्रंट पे लेकर आ जाओ। बस फिर वो लोग गाड़ियाँ फ्रंट पे लेकर आ गए। फिर सामान वगैरह रखा, क्योंकि 2 गाड़ियाँ थी, सामान फिर ज़्यादा था। बैग 5 बैग थे, 4 बैग उनको अलाउड थे। तो एक जो था उन्होंने उसका पे किया है $350 पर बैग का, पाकिस्तान से उन्होंने पे किया है। क्योंकि कपड़े वगैरह हम सब ने बहुत मंगवाए थे। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि जब हम लोग को पाकिस्तान से आता है कपड़े वगैरह वहीं से लेकर आ जाते हैं। तो हमारा यही ज़्यादा सामान था। बाकी तो और जूते वगैरह हम बिल्कुल नहीं मंगवाते, हम कुछ भी नहीं मंगवाते पाकिस्तान से आते वक्त। लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ ये ज़रूर होता है कि कपड़े लाना होता है कि मेरे लिए लेकर आ जाना। कुछ फिर गिफ्ट भी होते हैं, बहन ने अपनी तरफ से भी लेकर आ गई थी। और कुछ जो है वो हम लोगों ने ख़ुद भी मंगवा दिए थे, क्योंकि पाकिस्तान के जो कपड़े हैं वो यहाँ पे काफ़ी महंगे मिलते हैं। तो कोशिश यही होती है कि जब वहाँ से आया जाए तो कपड़े ज़रूर लेकर आए जाएँ। अब ये अमन जो टोपी वाला है, ये अमन है, ये मेरे व्लॉग में आपने देखा होगा। तो माशाल्लाह से बड़ा खुश था कि मेरी माँ आई है। तो बड़ी माँ की खिदमत विदमत भी कर रहा था, यहाँ अपनी माँ को मिला। माँ बेचारी रोने लगी मिलकर।
تو لیکن بس اس نے بھی کافی صبر کیا ہوا تھا، وہ بھی بس پھر سامان وغیرہ رکھنے لگ گیا ہسبینڈ کے ساتھ مل کے۔ ایک گاڑی ہماری بھر لی گئی تھی اور ایک جو تھی وہ اس کی اپنی گاڑی بھر لی۔ اور یہ میری نا چوتھی بہن ہے، یعنی ہم 4 بہنیں ہیں نا، تو سب سے چھوٹی بہنوں میں ہوں، یہ تیسرے نمبر پہ بہن ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ یہ پاکستان سے فرسٹ ٹائم آ رہی ہے، یہ پہلے یہیں پہ تھی ہمارے ساتھ ہی۔ جب ہم لوگ کینیڈا میں آئے تھے نا، میں آئی تھی، تو ہم سب فیملی اکٹھے ہی آئے تھے، لیکن کچھ یہ لمبے ٹائم کے لیے آئی تھی کہ اس نے 6 7 8 سال پاکستان گزارے ہیں۔ یہ پاکستان چلی گئی تھی، بیٹا اس کا ادھر ہی تھا، لیکن دونوں بیٹوں کی پیدائش ادھر کی ہے، تو ابھی یہ پرماننٹ آ گئی ہے۔ تو اب اس نے آگے بیسمنٹ رینٹ پہ لیا ہے، میں آپ کو اس کے ولاگ آگے شیئر کروں گی اس ویڈیو کے بعد، کہ یہ آئی ہے، یہ آ کے ہمارے ساتھ رہی ہے، پھر اس نے بیسمنٹ لیا رینٹ پہ، لیکن وہ بیسمنٹ ٹیمپریری لیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ بیسمنٹ میں ہی ساری لائف گزارے گی، کچھ ٹائم کے لیے لیا، انشاءاللہ سمر سے پہلے پہلے یہ بیٹھو گھر لے بیٹھو لے گی، بیٹھو پھر آپ۔ آپ کے ساتھ سب کچھ میں شیئر کروں گی کہ یہ آئی تھی جو بہن، اس نے کیا کیا، اس نے گھر لیا۔ خیر ابھی ہم لوگ جو ہیں گھر کی طرف واپس جا رہے ہیں، بڑی بہن کی گھر جا رہے تھے، وہاں پہ کچھ ارینجمنٹ کی ہوئی تھی کھانے پینے کی، میں نے بنائے تھے پائے، بڑے اچھے مزے کے پائے بنے تھے، اور جو بڑی سسٹر تھی اس نے بنائی تھی بریانی، اور جو ایک اور سسٹر ہے وہ جاب پہ تھی فورٹینو میں جو میرے ساتھ ہوتی ہے، تو اس نے کہا کہ میں بیکری کا سامان چائے کا انتظام میں کر لوں گی، کیونکہ اس کے لیے ایزی تھا، کیونکہ وہ گھر پہ نہیں تھی تو اس کو کوکنگ کرنے میں پھر مسئلہ ہو رہا تھا، اس نے کہا چلو ٹھیک ہے میں ایسا کروں گی، ریڈی لے آؤں گی۔ تو ہم نے کہا ویسے بھی وہ پاکستان سے آ رہی ہے، جب نئے نئے پاکستان سے کوئی آتا ہے تو وہ کھانا کھا نہیں پاتا، کیونکہ دل بھی اچھا نہیں ہوتا ہے، اور ظاہر اس کو وامٹ بھی ہو گئی تھی راستے میں لینڈنگ کے دوران، تو اس کی طبیعت بھی اچھی نہیں تھی، کیونکہ ہم سب پہ گزری ہے نا کہ جب ہم لوگ ٹریول کر کے آتے تو کھا نہیں سکتے اتنا نا، تو اسی لیے بس نارمل سے بس یہ سیلڈ وغیرہ ساتھ تھا، اور بریانی تھی، اور سالن میں جو تھا وہ پائے بنا لیے تھے، تو بس اس نے خیر بہت تھوڑا سا کھایا، پھر چائے وغیرہ بنا لی، چائے اس نے پی لی تھی کیونکہ سر درد کر رہا تھا، تو بچے سارے ہمارے فیملی کے بڑے خوش تھے کہ شاہین خالہ آئی ہے پاکستان سے، تو سب خدمتوں میں بہت مگن تھے، سب بچیوں نے سسٹر کے لیے اچھے اچھے گفٹ بھی لیے، اور جو بہن کا بیٹا تھا امن، اس نے اپنے ماں کے لیے یہ کارتیے کا بہت خوبصورت سا بریسلیٹ لیا، اور 2 3 کلر میں لیا، سلور بھی لیا، گولڈ میں بھی لیا، اور کاپر میں بھی لیا، تو بڑے پیارے پیارے اس نے لیے کہ میری ماں کو اچھا لگے گا، تو اپنی ماں کو خود ہی پہنا بھی رہا ہے، اور بڑا خوش تھا کہ میری ماں آ رہی ہے، اتنے زیادہ رکھے، تو میں نے اس کو امن کو مذاق کر رہی تھی، میں نے کہا یار تمہاری کوئی خالہ بھی ہے، یہ ایک گفٹ پیک مجھے بھی دے دو، خالہ تمہیں یاد نہیں آئی، اپنی ماں کے لیے تم نے کتنے ہر کلر کے لیے ہیں، تو ہنس رہا تھا، کہہ رہا نہیں لے لو آپ، میں نے کہا نہیں میں مذاق کر رہی تھی آپ کے ساتھ، تو ادھر میری بیٹیوں نے، باقی بہن کی بچیوں نے بھی سب نے کچھ نہ کچھ دیا، کیونکہ کچھ چیزیں بہن کو آتے ضرورت تھی نا، تو ہم نے کہا کہ چلو ہم اس کو اپنی طرف سے گفٹ دے دیں گے، جیسے یہ سن کریم وغیرہ، کیونکہ پاکستان سے وہ ہم نے اس کو کہا تھا کچھ مت لے کر آنا، سب ادھر ہی خریدنا۔ ایک سسٹر کی جو بیٹی تھی اس نے یہ فیس مساجر دے دیا، اس کے بارے میں بھی آپ کے ساتھ ضرور میں شیئر کروں گی۔ تو چلیے ابھی مجھے اجازت ہے، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کیجیے گا، اللہ حافظ۔